अस्सलामुअलैकुम। मैं हूं अली असगर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स क्या इजाज़त मिल गई है और मुफ्ती मुनीब साहब का अहम किरदार, जबकि दूसरी जानब अदालती फ़ैसला और रिलीफ मिल गया। इस वीडियो में हम इसी के मुतालिक बात करेंगे। और अगर नाज़रीन कराम आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें और कमेंट्स के ज़रिए अपनी राय का भी इजहार करें। और अगर नाज़रीन कराम आप हमारी मज़ीद वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल को भी सब्सक्राइब करें। पहले हम बात करते हैं मुफ्ती मुनीब साहब की। तो नाज़रीन कराम, जब भी अहले सुन्नत पर मुश्किल वक्त आया है तो हमेशा ही मुफ्ती साहब ने अहम किरदार अदा किया है। इसी तरह जब PTI की हुकूमत में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान ज़ेर अताब थी और हाफ़िज़ साद रिजवी समेत तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के बहुत से कायदीन 8-8 महीने से जेल में थे, तो उस वक्त भी मुफ्ती साहब ने बड़ा अहम किरदार अदा किया था और तहरीक लब्बैक के लिए रास्ता भी निकाला था। तो नाज़रीन करम, जो कुछ मुरीदके में तहरीक लब्बैक के साथ किया गया है और फिर जिस तरह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान पर पाबंदी लगाई गई है, तो उसके बाद भी मुफ्ती साहब मुलाकातें और मुज़ाकरात कर रहे हैं ताकि कोई रास्ता निकल आए और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की मुश्किलात में कमी आए। इसी हवाले से सबसे पहले मुफ्ती साहब ने बातचीत के ज़रिए अहले सुन्नत की उन मसाजिद और मदारस को खुलवाया है जिनको सील कर दिया गया था और जिनके बारे में ये खबरें आ रही थी कि उनको औकाफ के हवाले किया जाएगा। मगर मुफ्ती साहब ने मुज़ाकरात के ज़रिए न सिर्फ उन मसाजिद और मदारस को दोबारा अनसील किया है, बल्कि उनको अहले सुन्नत के हवाले भी कर दिया गया है और अब वो दोबारा अहले सुन्नत ही चला रहे हैं। इसी तरह नाज़रीन करम, हर साल नवंबर में अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स होता है और ये उर्स 3 दिन तक जारी रहता है। तो इसी हवाले से पिछले कई दिनों से तहरीक लब्बैक के कारकुन ये सवाल उठा रहे थे कि क्या इस बार अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स होगा या हुकूमत इस पर भी पाबंदी लगा देगी। तो नाज़रीन करम, यहाँ पर पहली बात तो ये है कि उर्स कोई सियासी प्रोग्राम नहीं है कि हुकूमत बंद करा देगी। उर्स तो एक मजहबी प्रोग्राम है, तो फिर हुकूमत किस तरह इस पर पाबंदी लगा सकती है। अगर हुकूमती मौक़िफ़ ये होगा कि पंजाब में दफ़ा 144 लगा हुआ है, तो अभी चंद दिन पहले करतारपुर में एक बड़ा प्रोग्राम हुआ है जहां पर हज़ारों लोग मौजूद थे। इसी तरह रायगढ़ में भी एक बड़ा प्रोग्राम हुआ है जहां पर लाखों लोग मौजूद थे। तो अगर करतारपुर और रायगढ़ में प्रोग्राम हो सकते हैं तो फिर अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा के उर्स पर किस तरह पाबंदी हो सकती है। तो इसी हवाले से तहरीक लब्बैक के ज़राए अब ये खबरें दे रहे हैं कि इंशाअल्लाह अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स होगा। अब यहाँ पर अहम बात यह है कि पिछले 1 महीने से अल्लामा साद हुसैन रिजवी और उनके भाई और तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शूरा मंजर से गायब हैं और किसी को ये मालूम नहीं है कि वो कहाँ पर हैं। यहाँ पर अहम बात यह है कि तहरीक लब्बैक के अमीर हाफ़िज़ साद रिजवी और उनके भाई के हवाले से बहुत से ज़राए ये दावा कर रहे हैं और इसी तरह कुछ सहाफ़ियों की जानब से भी ये दावा किया गया है कि हाफ़िज़ साद रिजवी और उनके भाई तहवील में हैं, जबकि दूसरी जानब हुकूमत का मौक़िफ़ ये है कि हाफ़िज़ साद रिजवी तहवील में नहीं है। इसी तरह तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के अरकान शूरा भी मंजर से गायब है। तो यहाँ पर सवाल ये है कि क्या अगर अल्लामा खादुम हुसैन रिजवी अलैहिर्रहमा का उर्स होता है तो उसमें तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के कायदीन भी शिरकत करेंगे या नहीं। तो नाज़रीन करम, पहली बात तो ये है कि चंद दिन पहले सैयद सरवर सैफी साहब की 3 वीडियोज़ आई थी, यानी कि वो गिरफ्तार नहीं है। मगर यहाँ पर मसला ये है कि तहरीक लब्बैक पाकिस्तान के जो कायदीन गिरफ्तार नहीं हैं, तो अगर वो उर्स में शिरकत करते हैं तो जाहिर सी बात है उनको भी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो इसी हवाले से
کہا یہی جا رہا ہے کہ تحریک لبیک پاکستان کے وہ قائدین جو گرفتار نہیں ہیں تو شاید وہ بھی شرکت نہ کریں۔ اس کے ساتھ ساتھ ہر سال جب علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس ہوتا ہے تو اس میں لاکھوں محبت کرنے والے شریک ہوتے ہیں۔ تو یہ بھی سوال کیا جا رہا تھا کہ کیا اس بار بھی عوام کو مکمل اجازت ہوگی کہ وہ بھی اس عرس میں شرکت کر سکیں۔ تو اب ظاہر سی بات ہے کہ جس طرح تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا ہے اور جس طرح تحریک لبیک کے کارکنوں کا خون بہایا گیا ہے تو اس کے بعد پنجاب حکومت یہ رسک کبھی نہیں لے گی کہ علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کے عرس پر عوام بڑی تعداد میں آ جائے۔ تو اسی حوالے سے اب تحریک لبیک کے ذرائع یہ خبریں دے رہے ہیں کہ شاید علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا جو عرس ہوگا وہ صرف ایک دن کے لیے ہوگا اور ایک مختصر پروگرام ہوگا جہاں پر مفتی منیب صاحب اور دیگر علماء اہل سنت شریک ہوں گے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے مزید کیا تفصیل سامنے آتی ہے، لیکن ابھی تک جو تحریک لبیک کے ذرائع بتا رہے ہیں اس کے مطابق علامہ خادم حسین رضوی علیہ رحمہ کا عرس تو ہوگا مگر شاید وہ ایک دن ہو اور صرف علماء اہل سنت اور مفتی منیب صاحب بھی شرکت کریں۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں اس حوالے سے کیا خبریں سامنے آتی ہیں اور کیا تحریک لبیک کے امیر حافظ سعد رضوی اور ان کے بھائی کی گرفتاری ڈالی جاتی ہے یا نہیں۔ اب بات کرتے ہیں کہ عدالت سے کیا ریلیف ملا ہے۔ تو ناظرین کرام، مریدکے میں ظلم کرنے کے بعد پنجاب حکومت کا دل نہیں بڑھا تو یہی وجہ ہے کہ ایک جانب چادر اور چار دیواری کے تقدس کو پامال کیا جا رہا ہے اور دوسری جانب تحریک لبیک پاکستان کے ہزاروں کارکنوں کو بھی گرفتار کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، تحریک لبیک پاکستان ایک رجسٹرڈ سیاسی جماعت ہے تو تحریک لبیک پاکستان کی حمایت کرنا پاکستان میں کوئی جرم نہیں ہے، مگر اس کے باوجود تحریک لبیک پاکستان کے ہزاروں کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے۔ اب ناظرین کرام، پنجاب پولیس نے تحریک لبیک کے کارکنوں کو گرفتار تو کر لیا ہے، تو اب ظاہر سی بات ہے کہ جب عدالت میں ان کو پیش کیا جاتا ہے تو وہاں پر یہ سوال پوچھا جاتا ہے کہ آخر جن تحریک لبیک کے کارکنوں کو گرفتار کیا گیا ہے ان کی جانب سے کیا غیر قانونی کام کیا گیا ہے۔ تو جب پنجاب پولیس اور انتظامیہ کوئی ثابت نہیں کر سکتی تو اس کے بعد اب آہستہ آہستہ تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کو رہا بھی کیا جا رہا ہے۔ تو اسی حوالے سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ چند دن پہلے بھی تحریک لبیک پاکستان کے 30 کارکنوں کو رہا کیا گیا تھا اور کل بھی تقریباً 40 کے قریب تحریک لبیک پاکستان کے کارکنوں کو رہا کر دیا گیا ہے۔ یعنی کہ ناظرین کرام، ایک جانب تحریک لبیک پاکستان پر ظلم کیا گیا ہے اور دوسری جانب بلا وجہ تحریک لبیک کے کارکنوں کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ چادر اور چار دیواری کے تقدس کو بھی پامال کیا گیا ہے۔ ناظرین کرام، یہاں پر اہم بات یہ ہے کہ کل برطانیہ میں بھی اہل سنت کا ایک اہم اجلاس ہوا ہے اور وہاں پر بھی حکومت سے مطالبہ کیا گیا ہے کہ تحریک لبیک کے قائدین اور حافظ سعد رضوی کو منظر عام پر لایا جائے اور اس کے ساتھ ساتھ جو تحریک لبیک پاکستان پر پابندی لگائی گئی ہے اس کو بھی ختم کیا جائے۔ اگر ناظرین کرام آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگے تو اسے لائک اور شیئر ضرور کریں اور مزید ہماری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے ہمارے اس چینل کو بھی سبسکرائب کریں۔